कभी कभी मैं सोचता हूँ कि सपना जैसी पाकबाज लड़की के साथ मुझे इंतहाई मोहतात रवैया इख्तियार करना चाहिए था। वो मुझसे ऐसी नाराज़ हुई कि फिर पलट कर कभी वापस ना आई। बाद में मुझे पता लगा कि इसने नागपाड़ा के किसी पुलिस वाले से शादी कर ली थी। मुझे ये खबर सुनकर बहुत सदमा हुआ, लेकिन मुझे अंदाज़ा था कि ज़रूर इस शादी के पीछे भी सपना की कोई ना कोई मंसूबाबंदी होगी, और मेरे अंदाजे सही निकले। ये शादी ज़्यादा अरसा ना चल सकी थी। सपना महमूद का बदला लेने के लिए ज़्यादा किसी और बात में दिलचस्पी नहीं रखती थी। बहरहाल इस अरसे के दौरान सपना ने अपने साथियों को मंसूबे के मुताबिक शारजा भेज दिया था। इन लोगों ने ना सिर्फ स्टेडियम के नक्शे हासिल कर लिए थे, बल्कि दीगर ज़रूरी इंतज़ामात भी मुकम्मल कर लिए थे। सपना इन लोगों को इन गैर रिवायती हथियारों को मुअस्सर अंदाज से इस्तेमाल करने की तरबियत भी दे रही थी, जो आज तक किसी को कत्ल करने में किसी ने इस्तेमाल नहीं की थी। सपना के पास अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए चंद माह ही रह गए थे, लेकिन बदकिस्मती से मुझे एक दिन मेरे एक मुखबर ने बताया कि सपना की टीम के एक मेंबर ने दाऊद इब्राहिम के दस्ते राज छोटा शकील को इस मंसूबे की तफसीलात बता दी हैं। इसका मतलब ये था कि सपना के लिए हालात इंतहाई ख़तरनाक रुख इख्तियार कर सकते थे। मैं सपना से मुलाकात करके इसे इस बारे में बताना चाहता था, लेकिन मेरी अना आड़े आ गई। अलबत्ता मैंने अपने कारिंदों को सख्त हिदायत दे रखी थी कि सपना की हर सरगर्मी की कड़ी निगरानी करें और इसे किसी भी किस्म के ख़तरे की सूरत में मुझे इतला दें। मुझे अंदाज़ा था कि इतनी बड़ी खबर सुनने के बाद छोटा शकील कभी भी आराम से नहीं बैठेगा। मेरे ख्याल में छोटा शकील ज़्यादा से ज़्यादा सपना के पास बंदे भेजकर इसे संगीन नताइज की धमकी देगा, लेकिन मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। सपना इन्हीं दिनों नागपाड़ा के मोहल्ला हुजरा में मुंतकिल हुई थी। हुजरा मोहल्ला में छोटे मोटे बदमाश रहा करते थे। इस इलाके की गलियां दुकानों से भरी हुई थीं और दिन निकलने से शाम 7 बजे तक वहां बहुत ज़्यादा रश रहता था। रात 8 बजे दुकानें बंद होते ही वहां गुंडा राज शुरू हो जाया करता था। जुर्म की दुनिया रात को जाग उठती थी। जगह जगह ताश और जुए की महफिलें दिखाई देती थीं। सपना के इस इलाके में मुंतकिल होने की असल वजह यह थी कि दाऊद इब्राहिम का घर यानी मुसाफिर खाना वहाँ से बहुत ही करीब था। सपना का ख्याल था कि वहाँ रहकर इसे अहम मालूमात हासिल हो सकती हैं। सपना ने ऐसा करके बहुत बड़ा ख़तरा मोल लिया था। अगर इसकी जगह मैं होता तो शायद ऐसा कभी ना करता। सपना ने कई मरतबा इस तरह के फ़ैसले करके साबित कर दिया था कि वो एक बहादुर लड़की थी और अपने अज़ाइम को पूरा करने के लिए किसी भी ख़तरनाक हद तक जा सकती थी। 1994 की बात है कि एक रात सपना शदीद बुखार में मुब्तला थी। इसने अपने साथियों से कहा कि वो सब इसे अकेला छोड़ दें क्योंकि वो आराम करना चाहती है। मुझे पूरा यकीन है कि इसके किसी साथी ने इस रात छोटा शकील को फ़ोन करके बताया था कि सपना घर पर बिल्कुल तन्हा है। तकरीबन रात के 10 बज रहे थे, लेकिन हुजरे की गहमा गहमी अभी मांद नहीं पड़ी थी। इसी दौरान लाल रंग की एक मारुति कार हुजरा मोहल्ला की तंग सी गली में दाखिल हुई और वहां माहौल जैसे थम सा गया था। वहां से गुजरने वाले लोगों ने यह मंजर देखा कि इस गाड़ी से 4 आदमी पिस्तौलें और चाकू लहराते हुए निकले और इस घर में जा घुसे जहां सपना रहती थी। मेरा ख्याल है कि सपना गहरी नींद सो रही थी, वगरना ज़रूर होशियार हो जाती। इन लोगों ने सोई हुई हालत में सपना को बिस्तर से नीचे फेंका और इसे लातों से पीटने लगे। उन्होंने सपना के हाथों पर बहुत तशद्दुद किया था। शायद ऐसा उन्होंने इसलिए किया था कि सपना इस दौरान कोई हथियार ना उठा सके। इस दौरान दर्द के मारे सपना चीखती चिल्लाती रही, लेकिन पड़ोस में से किसी की हिम्मत ना हुई कि इसकी मदद के लिए अंदर आ जाता। इसके बाद इन 4 आदमियों ने एक निहत्ती लड़की के जिस्म पर अपने चाकुओं से वार करना शुरू कर दिए। वो चाहते तो सपना को एक वार में मार सकते थे, लेकिन इस बेईमाना तशद्दुद के ज़रिए वो दीगर लोगों के सामने सपना को निशाने इबरत बनाना चाहते थे, क्योंकि इन्हें इस बात की हिदायत मिली थी। सपना ज़ख्मों से चूर चूर थी और अपने ही खून में फर्श पर लथपथ पड़ी हुई थी। जब सपना ने दम तोड़ दिया तो वो चारों अफराद इसके घर से बाहर आ गए। बाहर बहुत से लोग सपना की चीखों पुकार सुनकर जमा हो चुके थे। इन सबको मालूम था कि ये छोटा शकील के लोग थे, इसलिए कुछ करना तो दरकिनार, किसी ने लब कुशाई तक की हिम्मत ना की। जब अहमद ने मुझे सपना के कत्ल की रुदात सुनाई तो मुझे बहुत सदमा हुआ।
بعد میں اسے ہسپتال پہنچایا گیا، لیکن ہسپتال والوں نے بتایا کہ سپنا تو بہت پہلے ہی ہلاک ہو چکی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے سپنا مجھے ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ گئی اور میں کچھ نہ کر سکا۔ آج اس واقعے کو 20 سال گزر چکے ہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ قاتلوں کو کوئی نہیں پکڑے گا۔ مجھے معلوم ہوا کہ شروع میں پولیس والوں نے اپنے روایتی انداز میں چند لوگوں کو گرفتار کیا، لیکن تمام لوگ عدم ثبوت کی بنا پر چھوڑ دیے گئے۔ آج تو حجرہ محلہ کے لوگ اس قتل کے بارے میں بحث کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں۔ غالباً وہ لوگ اس قتل کو ہمیشہ کے لیے اپنی یادداشت سے محو کرنا چاہتے ہیں، لیکن میں اشرف کو کبھی نہیں بھلا پاؤں گا۔ میں نے سپنا جیسی لڑکی اس سے پہلے نہ دیکھی تھی، نہ پھر اس کے بعد دیکھی۔ اس نے مجھے انسانوں کی طرح رہنا، انسانوں کی طرح بات کرنا اور انسانوں کی طرح محسوس کرنا سکھا دیا تھا۔ اس نے مجھے کبھی گینگسٹر نہیں سمجھا تھا، بلکہ ایک انسان سمجھا تھا۔ آج میں محسوس کرتا ہوں کہ اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا، اس کا ذمہ دار میں ہوں۔ کاش میں نے اسے اشرف سے سپنا دیدی بننے نہ دیا ہوتا۔ مجھے اندازہ تھا کہ وہ کبھی بھی داؤد ابراہیم سے اپنے شوہر محمود کے قتل کا بدلہ نہ لے سکے گی، لیکن میں نے خود غرضی سے کام لیا۔ میں اسے اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا۔ اگر میں ایمانداری سے کام لیتا تو اسے شروع ہی میں سمجھا دیتا کہ وہ ایک ناممکن کام کا انتخاب کر رہی ہے، لیکن افسوس کہ میں نے ایسا نہ کیا۔ اگر میں ایسا کر لیتا تو شاید وہ معصوم لڑکی کبھی اپنا برقع نہ اتارتی، وہ آج زندہ ہوتی۔ نہ جانے کب اشرف سپنا بنی اور پھر ہمیشہ کے لیے ایک سپنا ہی بن گئی۔ آج بہت سے لوگ سپنا کو جانتے ہیں، لیکن اشرف کو کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے میں نے اپنی بات کا آغاز اشرف کی بجائے سپنا کے نام سے کیا۔ میرا خیال تھا کہ آپ نے کہیں نہ کہیں اس کا نام ضرور سنا ہوگا۔ آج میری بھی وہی حالت ہے جو سپنا کی اپنے شوہر کے قتل کے بعد تھی۔ میں نے خود سے وعدہ کیا ہے کہ اس کے قاتلوں سے بدلہ لے کر رہوں گا۔ ہر کوئی اسے بھلا دینا چاہتا ہے، لیکن میں ہر کوئی تو نہیں۔ جب ہم واپس جانے کے لیے اٹھے تو حسین اس طرح ہمیں دروازے تک چھوڑنے کے لیے آیا۔ اس نے ہم سے کہا، میں بری شہرت سے بہت تنگ آ چکا ہوں، میرے بارے میں سب کچھ اچھا ہی لکھنا۔ وکرم نے ہنستے ہوئے کہا، آپ ایک دلچسپ انسان ہو اور آپ کی داستانیں بھی بہت دلچسپ ہیں۔ جاتے ہوئے وکرم نے اس طرح سے سپنا کی تصویر مانگی تو اسے کچھ اچھا نہ لگا۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہنے لگا، یہاں ہے اس کی تصویر۔ محمد حسین شیخ عرف اسطرہ سپنا کے قتل کا بدلہ لینے کا اپنا وعدہ پورا نہ کر سکا۔ اسطرہ کو ممبئی انڈر ورلڈ میں بہترین شوٹر سمجھا جاتا تھا۔ وہ اپنا جرمن ماؤزر بھی ہمیشہ اپنے پاس ہی رکھا کرتا تھا، لیکن اشرف کے قتل کے بعد اسے اسطرہ کچھ بے پرواہ سا ہو گیا تھا۔ وہ ادھر ادھر آنے جانے کے لیے خاص احتیاط بھی نہ کرتا تھا۔ 11 ستمبر 1998 کی ایک شام اسطرہ نے اپنے ساتھیوں کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ اس کا تعاقب نہ کریں اور اسے اکیلا چھوڑ دیں۔ وہ اپنی گاڑی میں بیٹھا اور روانہ ہو گیا۔ وہ ناگپاڑا کسی سے ملنے آیا تھا۔ جیسے ہی اس کی گاڑی ناگپاڑا پہنچی، کسی نے چھوٹا شکیل کو فون پر اطلاع دے دی۔ چھوٹا شکیل نے فوراً اپنے کرندوں کو کارروائی کرنے کے لیے کہہ دیا۔ 1 گھنٹے کے اندر تمام بندوں نے اپنی پوزیشنیں سنبھال لیں۔ حسین اسطرہ ملاقات کے بعد عمارت سے باہر آیا اور ادھر ادھر دیکھے بغیر جیسے ہی اپنی کار کی جانب بڑھا، باہر انتظار میں کھڑے مسلح افراد نے آنن فانن اسطرہ پر گولیوں کی بوچھاڑ شروع کر دی۔ اپنے پستول کو 3 سیکنڈ میں نکال کر اس کا لاک کھول کر دشمن پر حملہ کرنے کا دعوے دار اسطرہ اپنی جان بچانے کے لیے 1 سیکنڈ کا وقت بھی اسے نہ ملا۔ ناظرین محترم، تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ساتھ میں آپ سے گزارش ہے کہ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنکس پر کلک کر کے میرے دوسرے چینلز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ میں آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور کامنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ ممبئی مافیا 2.0 کی اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے اپنے میزبان جمشید مشتاق کو دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔